हेलो साथियों, मैं मिराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, खैर मक़दम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप बीपीएससी टीआरई 4 उर्दू एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो नहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर मैं उर्दू अदब के मारूज़ी सवालात लाया हूँ और ये मारूज़ी सवालात बहुत ही बेहतरीन हैं और आपके एग्ज़ाम्स के नज़रिए से बहुत ही कारआमद और बहुत ही अहम साबित होने वाले हैं। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और आखिर तक के ज़रूर देखिएगा। और इससे पहले मैंने बहुत सारे वीडियो जो है अपने यूट्यूब चैनल फैक्ट्स पे डाल चुका हूँ। आप अगर उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिए, शुक्रिया। तो ज़्यादा देर ना करते हुए अपने सवालात के जानिब बढ़ते हैं। और आज का पहला सवाल यह है कि इनमें से कौन सा किरदार ड्रामा से माखूज़ है? क्या हूरी है या जामे आलम है या फिर दिल आराम है या दुनिया है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वह है ऑप्शन सी, यानी कि दिल आराम जो है ये ड्रामा से माखूज़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि उर्दू की पहली जो है तमसील दास्तान कौन सी है? क्या फसाने अजाइब है या फिर फूल बन है या नौसर हार है या सबरस है? तो उर्दू की पहली तमसीली दास्तान जो है वो सबरस है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि खुतबात अहमदिया किसकी तसनीफ़ है? क्या मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की है या सर सैयद अहमद ख़ान की है या शिबिली नुमानी की है या नियाज़ फ़तेहपुरी की है? तो खुतबात अहमदिया जो है ये सर सैयद अहमद ख़ान की तसनीफ़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि बिनते लम्हात किस शायर का मजमूए कलाम है? क्या ज़ैब गौरी का है या नासिर काज़मी का है या फिर अख्तरुल ईमान का है या ज़फ़र इक़बाल का है? तो इस सवाल का सही जवाब जो है वो है ऑप्शन सी, यानी कि बिनते लम्हात जो है ये अख्तरुल ईमान का जो है मजमूए कलाम है। उसके बाद सवाल नंबर 5 ये है कि नियाज़ फ़तेहपुरी किस दबिस्तान तनक़ीद के नुमाइंदा हैं? क्या नफ्सियाती के हैं या जमालियाती के हैं या मार्कसी के हैं या तारीख़ी के हैं? तो नियाज़ फ़तेहपुरी जो हैं वो जमालियाती दबिस्तान तनक़ीद के नुमाइंदा हैं, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि इनमें से मंटू के किस अफसाने पर फहश निगारी का मुक़दमा चला? क्या खोल दो इस पे चला या ऊपर नीचे दरमिया इस पे चला या फिर ठंडा गोश्त पे चला या फिर तौबा टेक सिंह पे चला? तो मंटू के जो है वो ठंडा गोश्त पे जो है मुकदमा चला था, इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है 7 नंबर कि यूरोप से इकबाल की वापसी किस सन में हुई? क्या 1905 ईस्वी में हुई या 1906 में हुई या 1907 ईस्वी में हुई या 1908 ईस्वी में हुई? तो यूरोप से जो है अल्लामा इकबाल की वापसी जो है वो 1908 ईस्वी में हुई थी, इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि रीछ का बच्चा किसकी नज़म है? क्या सौदा का है या इंशा का है या आबरू का है या नज़ीर का है? तो रीछ का बच्चा जो है ये नज़ीर अकबर आबादी की नज़म है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि नसरुल्लाह बैग गालिब के क्या थे? क्या भाई थे या फिर मामू थे या फिर चचा थे या वालिद थे? तो नसरुल्लाह बैग जो है गालिब के चचा थे, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि आए हैं इस गली में तो पत्थर ही ले चलें, ये मिसरा किस शायर का है? क्या शहरयार का है या बाकर मेहदी का है या नासिर काज़मी का है या खलीलुर रहमान आज़मी का है? तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी है, यानी कि ये शेर जो है वो नासिर काज़मी का है। उसके बाद सवाल यह है कि सबा वीरां किस शायर की नज़म है? क्या मीरा जी का है या नून मीम राशिद का है या मखदूम मुहियुद्दीन का है या फिर अख्तरुल ईमान का है? तो सबा वीरां जो है ये नून मीम राशिद की नज़म है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि सैफुल मलूक व बदियुल जमाल नाम की मसनवी किसकी तसनीफ़ है? क्या नुसरती की है या हाशमी की है या गवासी की है या वजही की है? तो सैफुल मलूक व बदियुल जमाल नाम की मसनवी जो है वो गवासी की तसनीफ़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि इनमें से किस शायर का लखनऊ स्कूल से ताल्लुक़ नहीं है? क्या पंडित दयाशंकर नसीम का ताल्लुक़ नहीं है या नवाब मिर्ज़ा शौक़ का नहीं है या फिर जुरायत का नहीं है या शाकिर नाजी का नहीं है? तो ये तीनों जो हैं दयाशंकर नसीम, नवाब मिर्ज़ा शौक़ और जुरत, ये तीनों का तो दबिस्तान लखनऊ से ताल्लुक़ है, लेकिन शाकिर नाजी का जो है ये दबिस्तान दिल्ली से ताल्लुक़ है, लखनऊ से ताल्लुक़ नहीं है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल ये है
کہ حزب دوری نام کی نظم کس شاعر کی ہے؟ کیا محمد حسین آزاد کی ہے، یا اکبر آبادی کی ہے، یا نذیر اکبر آبادی کی ہے، یا اسماعیل میرٹھی کی ہے؟ تو یہ جو ہے یہ محمد حسین آزاد کی جو ہے نظم ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ ایران میں اجنبی کیا ہے؟ کیا یہ ڈرامہ ہے، یا پھر نظم ہے، یا ناول ہے، یا سفر نامہ ہے؟ تو ایران میں اجنبی جو ہے یہ ایک نظم ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد 16 نمبر سوال یہ ہے کہ سہل ممتنہ کے شعر کی نشاندہی کیجیے۔ تو اس کا جو ہے صحیح جواب کیا ہوگا وہ آپ کو بتانا ہے۔ تو اگر سارے آپشن کو میں پڑھوں گا تو کافی وقت لگے گا، اس لیے میں ڈائریکٹلی جو ہے آپشن بتا دیتا ہوں۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے، یہ جو ہے اس سوال کا صحیح جواب ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ سبز اندر سبز کس کا مجموعہ کلام ہے؟ کیا بلراج کومل کا ہے، یا محمد علوی کا ہے، یا بانی کا ہے، یا شمس الرحمن فاروقی کا ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، یعنی کہ سبز اندر سبز جو ہے یہ شمس الرحمن فاروقی کا مجموعہ کلام ہے، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ آب حیات میں اردو شاعری کی تاریخ کو کتنے ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے؟ کیا 7 ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے، یا 6 میں، یا 5 میں، یا 4 میں؟ تو آب حیات میں اردو شاعری کی تاریخ کو جو ہے ٹوٹل 5 ادوار میں جو ہے تقسیم کیا گیا ہے، اور آپ یہ ضرور بتائیے گا کہ آب حیات کس کی تصنیف ہے، کمنٹ میں آپ بتائیے گا۔ اس کے بعد 19 نمبر سوال یہ ہے کہ اردو میں کس شاعر کو علم رمل میں مہارت تھی؟ کیا میر درد کو تھا، یا شیفتہ کو تھا، یا مومن کو تھا، یا ذوق کو؟ تو مومن خان مومن کو جو ہے علم رمل میں مہارت تھی، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے، ایک شعر ہے اور بتانا ہے کہ یہ کس صنف سخن سے ماخوذ ہے۔ شعر یہ ہے کہ یوں کرسی زر پر ہے تیری جلوہ نمائی، جس طرح کے مذہب پر ہو رحلے طلائی۔ تو یہ جو ہے یہ کس صنف سخن سے ماخوذ ہے یہ شعر، یہ بتانا ہے۔ کیا یہ غزل سے ہے، یا مرثیہ سے ہے، یا مثنوی سے ہے، یا قصیدہ سے ہے؟ تو یہ شعر جو ہے قصیدہ سے ماخوذ ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ ان میں سے فیض کا کون سا مجموعہ نہیں ہے، یعنی کہ فیض احمد فیض کا مجموعہ کون سا نہیں ہے وہ بتانا ہے۔ کیا شام شہر یاراں یہ نہیں ہے، یا پھر میرے دل میرے مسافر یہ نہیں ہے، یا سلاسل نہیں ہے، یا پھر سر وادی سینا یہ نہیں ہے؟ تو اس کا جو ہے صحیح جواب ہے آپشن سی، یعنی کہ یہ تینوں تو جو ہے فیض احمد فیض کی کا جو ہے مجموعہ ہے، شام شہر یاراں، میرے دل میرے مسافر اور سر وادی سینا۔ لیکن یہ جو ہے سلاسل یہ فیض احمد فیض کا مجموعہ نہیں ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ مکر شاعرانہ کی خوبی کس شاعر کے یہاں سب سے زیادہ ملتی ہے؟ کیا غالب کے یہاں ملتی ہے، یا پھر مومن کے یہاں ملتی ہے، یا حسرت کے یہاں، یا فراق کے یہاں؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ مکر شاعرانہ کی خوبی جو ہے سب سے زیادہ مومن کے ہاں ملتی ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ شاد عظیم آبادی کا پورا نام کیا تھا؟ کیا سید جعفر علی تھا، یا سید احمد علی، یا سید علی محمد، یا سید محمد علی؟ تو شاد عظیم آبادی کا پورا نام جو ہے سید علی محمد تھا، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ اردو میں پہلا واسوخت نگار کون ہے؟ کیا حاتم ہے، یا ناجی ہیں، یا مضمون ہیں، یا آبرو ہیں؟ تو اردو میں سب سے پہلا واسوخت نگار جو ہیں وہ شاکر نازی ہیں، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ اس مصرے میں صحیح الفاظ پر کیجیے، یعنی کہ یہ مصرع ہے اور صحیح الفاظ سے جو ہے اس کو مکمل کرنا ہے۔ تو صحیح الفاظ کیا ہوگا؟ کیا اعتبار ہوگا، یا اختیار ہوگا، یا انتظار ہوگا، یا ہم نے پیار یہ ہوگا؟ جملہ یہ ہے، الفاظ یہ ہے کہ تابہ مقدور اور بیچ میں ڈاٹ ڈاٹ خالی جگہ ہے اور اس کو جو ہے بیچ میں پر کرنا ہے، تو یہ جو ہے اس کا صحیح جواب سی ہوگا، یعنی کہ انتظار بیچ میں آئے گا، یعنی کہ تابع مقدور انتظار کیا، اس سے جو ہے انتظار سے یہ جملہ مکمل ہوگا۔ تو یہ تھے ساتھیوں کل 25 سوالات۔ امید ہے آپ کو بہتر لگا ہوگا، اور اگر بہتر لگے ہیں یہ سوالات تو آپ اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا، اور چینل کو جو ہے سبسکرائب اگر ابھی تک کے نہیں کیے ہیں تو کر لیجیے گا، اور اپنے تمام دوستوں تک کے جو ہے اس کو شیئر کر دیجیے گا۔ شکریہ، تھینک یو۔